ज्ञान और ईमान के रास्ते में, ज्ञान और ईमान पर खुद भी चलने के लिए, लोगों को उस रास्ते की तरफ बुलाने के लिए प्रेम मोहब्बत से उनकी सेवा करते हुए, उनको गले लगाते हुए, ये तो चलता है काम। लेकिन ज्ञान और ईमान के रास्ते में युद्ध, लड़ाई, क़िताल, जंग, जिहाद, जिदाल ये भी आके रहता है। क्यों? सुनिए, सच्चा मालिक कहता है गीता के अंदर, अर्जुना को कृष्ण जो युद्ध की बातें बता रहा था, उसी अंदाज से इस कुरान के अंदर भी मोहम्मद पैगंबर को जंग बद्र, जंग ओहद, ओहद का युद्ध, पहाड़ दोनों उस जगह पर हुआ था। वलियुमहिस्सल्लाहुल्लज़ीना आमनू, अल्लाह तुम्हें प्योर करना चाहता है, सच्चे ज्ञानी ईमानी बंदों को जो ज्ञान पर आए, चलने लगे, इस रास्ते पर मिशन पे लोगों को बुलाने लगे, वाकई सच्चे हैं कि नहीं, इस पे चलना चाहते कि नहीं, इस पर डट के साबित कदम रह के चलेंगे। उन्हें अलग करना चाहता है, उन्हें छांटना चाहता है। वलियुमहिस्सल्लाहुल्लज़ीना आमनू, ईमानी ज्ञानी बंदों को प्योर घी की तरह कोयले में तपा कर सोने को बेहतरीन कैरेट का बनाना चाहता है। वलियुमहिस्सल्लाहुल्लज़ीना आमनू, अपने ईमानी और ज्ञानी बंदों को युद्ध के मौके पर तो जांचा जाता है ईमान और ज्ञान, लड़ाई, क़िताल, जंग, जिहाद और क़िताल के मौके पर। वलियुमहिस्सल्लाहुल्लज़ीना आमनू वयमहक़ल काफ़िरीन, और अज्ञान को मिटा देना चाहता है। शिकस्त तो हमेशा अज्ञान की होती है। ये युद्ध का रास्ता इसलिए आता है कि अज्ञान हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। कुल जाअल हक़, कह दो युद्ध के बाद हक़ आ गया। वज़हक़ल बातिल, अज्ञान मिट गया, बातिल गलत चीज़ ख़त्म हो गई, शिर्क कुफ्र दुनिया से मिट गया। इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, बातिल तो मिटने के लिए है। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु, हक़ की मार, हथौड़ा हम बातिल के ऊपर मारते हैं। युद्ध के अंदर उसका दिमाग बाहर आ जाता है, उसका मिशन फेल हो जाता है, अज्ञान ख़त्म हो जाता है। फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़, इस दुनिया से मिट जाता है, ख़त्म हो जाता है। वमा युबदिउल बातिल वमा युईद, अब ये बातिल, ये अज्ञान कभी पनपेगा नहीं, कभी आगे बढ़ेगा नहीं। वमा युईद, कभी लौट कर नहीं आएगा। अम हसिबतुम, और क्या तुम चाहते हो, क्या तुम गुमान किए हो, क्या तुम ये जानते हो, क्या ये सोच कर रखे हो कि बस ईमान और ज्ञान में दाखिल हुए और चलते रहे, प्रेम और मोहब्बत से लोगों को बुलाते रहे और तुम्हें जन्नत मिल जाएगी? इसमें कोई कठिनाई, मुश्किल दौर, साअतुल उसरा, तंगी का वक्त, युद्ध का वक्त, अपनी जान देने का, माल देने का, तन मन धन जो पहले कुरान में तुमने कहा है कि मालिक का है, जब ईमान लाया मेरा कुछ नहीं है, उसकी मर्ज़ी पर ये डाल दूंगा। जब तुमने ये कहा है, अम हसिबतुम, क्या गुमान करते हो, अन तदखुलुल जन्नह, क्या जन्नत में तुम चले जाओगे? यूं ही सस्ती है अल्लाह की जन्नत, फ्री में तुम्हें मिल जाएगी। मुँह से कह दिया, लैसल ईमान बित्तमन्नी वला बित्तहल्ली, तमन्ना मुँह से कहने का नाम ईमान नहीं है, कपड़े पहन लेने का नाम ईमान नहीं है। ईमान तो ज़िंदगी चलने का, उस ज्ञान के ऊपर बरत कर लोगों को भी बुलाने का, ये ईमान और ज्ञान होता है। अम हसिबतुम, क्या तुम गुमान करते हो, अन तदखुलुल जन्नह, कि जन्नत में चले जाओगे। अला इन्न सिलअतल्लाहि आलिया, अल्लाह की जन्नत बहुत बुलंद है। अला इन्न सिलअतल्लाहिल जन्नह, अल्लाह की जन्नत बहुत कीमती है, जन्नत है, वो तुम्हें मिलेगी। बायअतुम भी, इसकी बैअत की है, ये ज्ञान और ईमान लिया है और इसके लिए तन मन धन को तुमने दिया। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह, अपने नफ्स, अपने माल, अपने घर बार, अपने बीवी बच्चे, अपनी दुनिया की तमाम आराइश, नुमाइश, ज़ेबाइश, तन मन धन सब मालिक को देकर सिर्फ जन्नत लेने के लिए, तो इतनी कीमती है। ये एग्रीमेंट हुआ है, ये सौदा हुआ है, अब ये सब तुम्हें देना पड़ेगा, तब तुम्हें जन्नत मिलेगी। वलम्मा यालमिल्लाह, अभी तक तो अल्लाह ने देखा ही नहीं, अल्लाह जानता है, अल्लाह का इल्म है, अल्लाह जानता है। यालमिल्लाह, अल्लाह जानता है। वलम्मा यालमिल्लाह, अभी तो दुनिया वालों को बताया ही नहीं, अभी तो हकीकत में दारुल अमल में प्रैक्टिकली हो के नज़र ही नहीं आया। अल्लज़ीना जाहदू, कौन अनथक जद्दोजहद, मेहनत, कोशिश
جنگ و جدال قتال اور یدھ کرنے والے یہ تو اللہ نے ابھی تک دیکھا ہی نہیں۔ منکم تم میں سے اے ایمانی گیانی بندو، وَيَعْلَمُ الصَّابِرِينَ اس یدھ میں، اس جہاد قتال اور ایمان اور گیان پہنچانے میں کون صبر کرنے والے ہیں ابھی دیکھا ہی نہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اے میرے ایمانی گیانی بندو، اصبروا صبر کرو، وصابروا سارے گیانی بندے مل کے صبر کرو، واتقوا اللہ ڈرو اللہ سے، ورابطو جڑ جاؤ، رابطے میں آ جاؤ، سارے ایمانی گیانی بندی پوری دنیا کے بندیاں اور بندے سب مل کر اس گیان کے مشن کو مضبوط کر دو۔ اللہ سارے مومن ایمانی مسلم بندوں کو، نرنکاری ایمانی گیانی بندوں کو سب کو جوڑ دے، سب کو رسالت سمجھا دے، سب کو آخرت سمجھا دے، سب کو تیرا پکا گیان ایمان قرآن کی طرف، محمد پیغمبر کے مشن کی طرف، قیامت تک یہ مشن چلنے والا، اس کی طرف تمام مومن بندوں کو، تمام مومن بندوں کے جتھے گروپ جماعت اور طائفہ جتنے گروپ اور جماعتیں بنا لی ان کو، اور نرنکاری لوگوں کو، اور جتنے بھی عیسائیوں میں نرم دل ہیں، یہودیوں میں ہے، جہاں بھی پوری دنیا میں، سب کو اب اس گیان اور ایمان کی طرف لا دے، یہ ہماری دعا ہے۔ اب اس دنیا میں یدخلون فی دین اللہ افواجا واخری تحبونہا، تمہاری نظروں سے بڑی محبت کے ساتھ دیکھنا چاہتے، تمہارے دل کی تڑپ اور تمنا ہے کہ لوگ جوک در جوک، فوج در فوج ایمان میں داخل ہوں۔ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں پریکٹیکلی، الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ تم میں سے انتھک ایمان گیان کے لیے جد و جہد کرنے والے کون ہیں، یدھ کرنے والے کون ہیں، وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ اس یدھ میں ایمان کے لیے صبر کرنے والے کون ہیں۔ وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ اس سے پہلے تو تم موت کی تمنا کرتے تھے، یدھ کی بات کرتے تھے اور دشمن کو شکست دینے کی باتیں کرتے تھے۔ قَدْ أُخْرِجْنَا مِنْ دِيَارِنَا وَأَمْوَالِنَا ہمارے گھر اور بار بیوی بچوں سے ہم کو نکال دیا گیا۔ ہاں لِمَا كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ کیوں ہمارے اوپر یدھ تو نے نہیں ڈالا، ہم ان سے بدلہ لیں گے، ان کو گیان اور ایمان کی طرف لائیں گے۔ اب اس سے پہلے تو موت کی تمنا کرتے تھے، من قبل ان تلقوہ اس یدھ سے پہلے، فقد رأیتموہ بدر میں تم نے دیکھ لیا، کأنما یساقون الی الموت گویا کہ موت کی طرف کھینچے جا رہے ہیں، اور احد میں دیکھ لیا اتنے صحابہ گیانی ایمانی بندے شہید کر دیے گئے۔ فقد رأیتموہ موت کو، شہادت کو، یدھ کو، مقابلے کو، لڑائی کو، ایمان اور گیان کی جیت کو، اگیان کی شکست کو، اگیان کی ذلت کو سب تم نے دیکھ لیا۔ فقد رأیتموہ وانتم تنظرون تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، تم نے دیکھا اور نظر سے دیکھ رہے تھے، اپنی نظریں تمہاری یدھ کے اندر بدر میں احد کے پہاڑ کی جگہ پر گیان اور ایمان اور اگیان کی جنگ چھڑی ہوئی تھی۔ تقاتل فی سبیل اللہ واخری کافرہ ایک اگیان کے لیے اور دوسری اس کے راستے میں قتال کر رہی تھی۔ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ آگے کی ویڈیو میں سنتے ہیں وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ محمد پیغمبر، رسول، نبی، پیغمبر، مرشد سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے، انسان ہے، ان کے اوپر وحی کلام آیا، گیان ایمان کا قرآن آیا، بس یہ اسپیشلٹی ہے، باقی تمہاری طرح انسان ہے، انسان ہونے میں کوئی فرق نہیں، انہیں بھی موت آنا ہے، جیسے ہر پشو پکشی پرانی کو آتی ہے، جیسے تمہیں آتی ہے، انسانوں کو آتی ہے، انہیں بھی موت آنا۔ إِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَّاتَ اگر انہیں موت آ جائے، آگے کی ویڈیو میں سنیے۔